आओ आज मैं जिक्र करने लगा हूं इब्तदाई हिस्से में कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत से पहले सिर्फ अंबिया और रसूल ही नहीं बल्कि जितनी मखलूकात पाई जाती थी वो सारी अपने अपने अंदाज में ताजदार कायनात के आने से पहले आपकी विलादत का जिक्र और तज़किरा किया करती थी। आज हम जानते हैं कि मेरा रसूल कैसा है। हाज़रीन मोहतरम, पहली हदीस पाक आपके सामने रख रहा हूं और यह हदीस पाक मिशकात शरीफ की है। हदीस पाक नंबर 5759 है। हुजूर के सहाबी सैयदना अरबाज बिन सारिया रदियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं। जरा बड़ी मोहब्बत के साथ तवज्जो के साथ सुनिएगा कि ये कैसा रसूल 12 रबीउल अव्वल की सुबह को कायनात में जलवागर हुआ है। ऐसा रसूल है कि हजरत सैयदना अरबाज बिन सारिया रदियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि मैंने खुद जाने कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, इन्नी इंदल्लाहि मक्तूबुन, मैं अल्लाह के पास उस वक्त भी लिखा हुआ था, क्या? खातमुन नबीयीन। फरमाया मैं, चूंकि 12 रबीउल अव्वल का दिन तो है मगर उसके साथ 7 सितंबर खत्म नबूवत का दिन भी है, यौम तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत है। लिहाजा मैं उस रेलिवेंसी से भी पहली रिवायत, पहली हदीस आपके सामने बड़ी मोहब्बतों का पैकर बनकर आमिना के लाल के तज़किरे सुनने हैं। मैंने आपके हुस्न जमाल की वादियों में भी आपको लेकर जाना है और आपकी मोहब्बत की वादियों में भी लेकर जाना है और हमने जानना है कि मेरा रसूल कैसा है। हाज़रीन मोहतरम, जरा जानिए कि मेरा रसूल कैसा है। हजरत अरबाज बिन सारिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, इन्नी इंदल्लाहि मक्तूबुन, मैं अल्लाह के सामने उस वक्त भी खातमुन नबीयीन लिखा हुआ था। कब? व इन्ना आदम लिमुंजदिलुन फी तीनतिही, जब आदम अभी मट्टी और पानी के दरमियान गूंदे जा रहे थे। फरमाया अभी आदम मट्टी और पानी के दरमियान थे, मैं तब भी लिखा जा चुका था कि 12 रबीउल अव्वल की सुबह आमिना की गोद में एक ऐसा रसूल आएगा जिसको मैंने खातमुन नबीयीन बनाकर मबूस करना है। ये ताजदार कायनात, ये मेरे रसूल हैं। हाज़रीन मोहतरम, कौन है ये? आमिना के लाल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जरा दूसरी रिवायत सुनिए और बड़ी मोहब्बत के साथ सुनिए। ये हदीस पाक मुस्तदरक हाकिम में आई और हदीस पाक का नंबर 4177। आइए जरा आमिना के लाल के तज़किरे, मेरा रसूल कैसा है। ये 12 रबीउल अव्वल को क्यों कौन आया है? ये सारी रौनकें, ये सारी रानाइयां, ये सारी अजमतें, ये किस लिए सजती हैं? ये किसका प्रोटोकॉल है? ये उसका प्रोटोकॉल है जिसके जिक्र को बुलंद करने का वादा खुद खुदा ने ले रखा है। वो आमिना का लाल, वो वजह तख्लीक कायनात, वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया मैं उस वक्त भी खातमुन नबीयीन लिखा जा चुका था जब अभी आदम पानी और मट्टी के मराहिल के दरमियान पाए जाते थे। आओ अगली जरा रिवायत सुनो और अपना ईमान ताज़ा करो। और इस रिवायत को बयान कौन कर रही हैं? उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। वो रिवायत करती हैं और क्या रिवायत करती हैं कि अभी आका अलैहिस्सलाम की विलादत न हुई थी कि हमारे मक्का में, ये मुस्तदरक हाकिम की रिवायत है, हमारे मक्का में एक यहूदी ताजिर था। यहूदी ताजिर था। ये कौन आया है 12 रबीउल अव्वल को? एक यहूदी ताजिर था। वो यहूदी ताजिर एक दिन उस तारीख को आया जिस तारीख की रात को आमिना के लाल मोहम्मद मुस्तफ़ा ने आमिना की गोद में आना था। अब इस बात से, अच्छा उसे कैसे पता था कि आज की रात आना है? वो तवज्जो तलब बात है। आका अलैहिस्सलाम की आमद के तज़किरे पिछली किताबों में सिर्फ
اس طرح نہیں تھے کہ کسی نے آنا ہے کسی نے آنا ہے، نہیں، شہر کا محلے وقوع بھی ذکر ہے کہ کس وادی میں آنا ہے، کس تاریخ کو آنا ہے، کس دن میں آنا ہے، کس لمحے میں آنا ہے، یہ سارے تذکرے پچھلی کتابوں میں پائے جاتے تھے۔ وہ یہودی تاجر، اس نے پچھلی آسمانی کتابوں میں، وہ عالم تھا، اس نے پچھلی کتابوں میں آمنہ کی لال کے تذکرے پڑھ رکھے تھے۔ جب آئی نا 11 ربیع الاول، یعنی آج کا دن آیا، تو رات آنے سے پہلے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ بیان کر رہی ہیں کہ وہ یہودی تاجر آیا، جو قبیلہ قریش تھا اس کے پاس آیا اور قریش کے سرداران سے پوچھنے لگا، کیا پوچھتا ہے؟ یا معشر قریش حل ولد فیکم اللیلۃ مولود، اے قریش کیا آج رات تمہارے قبیلے میں کسی بچے کی ولادت ہوئی ہے؟ اس قریش کے لوگوں نے اس یہودی کو کہا کہ ابھی ہمارے علم میں یہ بات نہیں ہے کہ ہمارے گھر میں کوئی بچہ پیدا ہوا ہے۔ جب انہوں نے، وہ یہودی چلا گیا یہ بات کر کے، اب باقی لوگوں نے تلاش کرنا شروع کیا کہ یہ کیا بات کر کے گیا ہے، ہم ذرا دیکھیں تو صحیح کہ قریش میں آج کس کے گھر میں چاند اترا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، کس کے گھر میں آج چاند اترا ہے، دیکھیں تو صحیح۔ کہتے ہیں تلاش کرتے گئے، جب دیکھا تو کیا ہوا، اسی رات کا جب پچھلا پہر آیا، رات جا رہی تھی، صبح طلوع ہو رہی تھی۔ حاضرین محترم، وہ 4:30 بجے کا وقت، 4:30 بجے کا وقت جب ہوا تہجد کے بعد، تو کیا دیکھتے ہیں، کہتے پتہ کیا تو پتہ چلا کہ سیدنا عبد المطلب کے گھر میں ایک چاند پیدا ہوا ہے جس کا نام محمد رکھا گیا ہے، جس کا نام محمد رکھا گیا۔ کہتے تلاش کیا گیا، جب تلاش پتہ چل گیا کہ بچہ پیدا ہوا ہے، اب ذرا سنیں، وہ جو لوگ تھے جن کو اس یہودی نے آ کے خبر دی، وہ سارے اس یہودی کے پاس چلے گئے اور جا کے بتایا، ہاں تم جس بچے کے بارے میں پوچھ رہے تھے، آج قریش میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے، آؤ ہم۔ اب جب پتہ چل گیا کہ بچہ، اسی لمحے وہ یہودی کہنے لگا، مجھے عبد المطلب کے گھر لے جاؤ۔ آ گیا یہودی، اب دیکھتے ساتھ ہی حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، مجھے ذرا اپنے چاند کی زیارت کروائیں۔ اب جب چاند کی زیارت کی تو سب سے پہلے اس نے آقا علیہ السلام کی پشت مبارک کو دیکھا۔ جب پشت مبارک کو دیکھا تو کہتا ہے، خدا کی قسم یہ وہی مہر نبوت ہے اس بچے کی پشت پر جس کا تذکرہ میں نے پچھلی کتابوں میں پڑھ رکھا ہے۔ اس نے پھر کہتا ہے، جب یہ دیکھا بے ہوش ہو کے گر پڑا، جب ہوش آیا تو پوچھا، پہلی یہ گواہی دی کہ یہ وہ نبی اور رسول ہے جس کا تذکرہ میں نے پچھلی کتابوں میں پڑھ رکھا ہے، اور پھر اس کے بعد جب ہوش آیا تو مبارکباد دینے لگا، کہتا ہے، ذہبت واللہ نبوت من بنی اسرائیل، اے اہل قریش تمہیں مبارک ہو کہ اب تک جتنے نبی اور رسول آئے وہ آئے تھے بنی اسرائیل میں سے۔ کس میں سے آئے تھے؟ بنی اسرائیل میں سے آئے تھے۔ اب کہتے ہیں، یا معاشرہ قریش، اے قریش کے لوگوں تمہیں مبارک ہو، میں نے اس بچے کے پشت پر بالوں کی صورت میں بنی ہوئی مہر نبوت دیکھی ہے۔ وہ سلسلہ نبوت اور رسالت جو پہلے بنی اسرائیل میں چلا رہا تھا، وہ سلسلہ نبوت اللہ نے ان سے لے لیا ہے اور عرب کی باسیوں کی نسلوں میں منتقل کر دیا ہے۔ وہ نبی آخر الزمان اب اس عرب کی وادی سے ہونے والا ہے، اور یاد رکھو یہ وہ بچہ ہے کہ میں نے اس میں وہ ساری نشانیاں دیکھی ہیں،
कसम बखुदा इस बच्चे को अल्लाह ने ऐसी शानें अता की हैं कि मशरिक में भी इसके चर्चे हो रहे होंगे, मगरिब में भी इसी के चर्चे हो रहे होंगे। अब ये गवाही कौन दे रहा है? वो यहूदी आलिम जिसने पिछली किताबों में आपकी विलादत के तज़किरे पढ़े हैं। अब आगे चलो, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हो गई। तीसरी बात अर्ज कर रहा हूं, 20 बातें हैं जो आपसे करनी है। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज्जत से कि मैं आज कामयाब हो जाऊं कि वो सारी बातें आपके सामने रख सकूं। जरा मोहब्बत का पैकर बनकर आप जरा जहन में लाइए, तसव्वुर में लाइए कि अभी मक्का की सरजमीन है, जुल्म है, जबर है, किसी की इज्जत नहीं, किसी का वकार नहीं, किसी को कोई सतवत नहीं, किसी को कोई हक नहीं मिल रहा। लेकिन ऐसे माहौल में एक चांद आया है जिसके आने के बाद हर एक को उसका हक भी मिल गया, हर एक को कायनात में अल्लाह ने इज्जतों से भी नवाज दिया है। वो हर एक को खुदा की पहचान करवाने वाला, खुदा की कसम, ये ताजदार कायनात का जिक्र, ये ताजदार कायनात की विलादत के तज़किरे, ये मिलाद के जश्न, ये सारी खुशियां खुदा की कसम क्यों हैं? इसलिए हैं कि उन्होंने हम पर एक ऐसी जात है जो ना आती। सिर्फ एक आका इस्लाम की जात को आप अलग कर दे और जरा सोचें कि हम क्या होते। हमें कुरान की खबर होती, हमें नमाज की खबर होती, हमें हज की खबर होती, हमें ज़कात की खबर होती, ये मस्जिदें होती, ये सारा कुछ खुदा की इज्जत की कसम। अल्लाह के होने पर अगर कोई जात दलील है ना, तो अल्लाह के होने पर कुरान दलील नहीं है, अल्लाह के होने पर नमाज दलील नहीं है, अल्लाह के होने पर कोई अमल दलील नहीं है। अगर खुदा के होने पर दलील है तो वो सिर्फ आमिना कलाल मोहम्मद मुस्तफ़ा की जात है। आप अगर ना होते तो पता नहीं हम क्या होते। ये उनका एहसान, ये जो इस लम्हे में और आप हम बैठे हैं, ये भी सदका है आमिना के लाल की आमद का। ये जो 5 वक्त अज़ानें हो रही, कभी सोचे तो सही कि यार मुस्तफ़ा पाक का किरदार और अहमियत कितनी है कि जो कुछ है वो सारे का सारा सिर्फ और सिर्फ आमिना के लाल का सदका है। आगे बढ़ रहा हूं, वक्त नहीं है, जरा तवज्जो कीजिएगा। ये कौन आया है, कैसा है मेरा रसूल? सैयदा आमिना फरमाती हैं, दलाइलुन नबुव्वा में इमाम अबू नुऐम इस हदीस पाक को लेकर आए, बड़ी ईमान अफरोज हदीस पाक है। सैयदा आमिना रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मेरा चांद मेरी गोद में आ गया तो मैंने क्या देखा कि अचानक आसमान से एक ऊनी कपड़ा आया, उस ऊनी कपड़े में मेरे बेटे को लपेट लिया गया। चंद लम्हे के लिए मेरा बेटा मेरी आंखों से ओझल हो गया। फिर लाया गया, जब लाया गया तो मैंने देखा कि दूध से ज्यादा सफेद कपड़े में आप लिपटे हुए हैं, नीचे सब्ज रेशमी बिछोना बिछा हुआ है और हुजूर की मुट्ठी में 3 चाबियां हैं। ताजदारे कायनात की विलादत हुई है। कैसा है मेरा रसूल? कहते 3 चाबियां हैं। और मैंने कहा और मैंने सुना, जब मैंने चाबियां देखी मैं हैरान हुई कि ये क्या माजरा है। आवाज आई, सैयदा आमिना फरमाती हैं कि ये जो 3 चाबियां हैं, ये चाबियां ऐसी हैं कि एक चाबी ऐसी है कि हमने मोहम्मद अरबी को हर किस्म के नफा की चाबी दे दी है। दूसरी चाबी ऐसी है जो इस कायनात में पाई जाने वाली हवाओं की हुकूमत की चाबी दे दी है। और तीसरा फरमाया, ये जो नबुव्वत की अजीम नेमत और खत्मे नबुव्वत की नेमत है, वो भी हमने इस नौमौलूद मोहम्मद मुस्तफ़ा को अता कर दी।
3 चाबियां मिली। फिर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मैं चौथी बात अर्ज कर रहा हूं और बड़ी ईमान अफरोज है। तवज्जो कीजिएगा, कैसा है मेरा रसूल। मैंने अर्ज किया था कि आपके आने से पहले अंबिया और रसूल तो आपकी विलादत के तज़किरे करते रहे। खुदा की कसम जितनी और मखलूकात थी वो भी आमिना के लाल की आमद के तज़किरे किया करती थी। और ये वाक़या ज़रा तवज्जो से सुनिए, बड़ी ईमान अफरोज हदीस पाक है। इसको इमाम बेहकी लेकर आए और ये हदीस पाक सुनिएगा कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े प्यारे सहाबी हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपका दौर है, हज का मौका है। किनका दौर? हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का हज का मौका है। हज के मौका पर आका अलैहिस्सलाम के ये प्यारे सहाबी खुतबा हज दे रहे हैं और खुतबा हज के दौरान पूछते हैं, अय्युहन्नास, ए लोगो, अफीकुम सवाद इब्न कारिब, क्या तुम में सवाद बिन कारिब मौजूद है? जवाब आता है नहीं। दूसरा साल आता है, हज का मौका है। ये सवाद इब्न कारिब ये हिंदुस्तान से हैं। बोलिए कहां से हैं? हमारी जमीन से, बड़े सगीर पाक व हिंद की सरजमीन से। इस्लाम कबूल किया, वापस आ गए थे इधर। पूछा हज का मौका है, क्या पता आए हो। हाजरीन मोहतरम, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला ने पूछा, अफीकुम सवाद इब्न कारिब, क्या सवाद बिन कारिब आया है हज पर? जवाब आया नहीं। अगला साल आया, फिर खुतबा दे रहे हैं हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु। आपने फिर पूछा, अय्युहन्नास, अफीकुम सवाद इब्न कारिब, क्या तुम में सवाद बिन कारिब मौजूद है? जवाब आया नहीं। थोड़ी देर गुजरी तो सहाबी ने पूछ लिया कि ए अमीरुल मोमिनीन, पिछले साल भी हमने देखा, दौरान साल भी आप तज़किरा करते रहे हैं, दूसरा साल आ गया है, ये सवाद बिन कारिब का क्या मामला है? आप इसका इतना क्यों पूछ रहे हैं? खुदा का करना यह था कि इतने अरसे में सवाद बिन कारिब तक खबर पहुंच गई थी कि आपको हर साल अमीरुल मोमिनीन याद करते हैं। अभी इधर सवालो जवाब चल रहा है, इधर से सवाद बिन कारिब हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में पहुंच गए। अच्छा, जब पहुंचे तो पहुंचते साथ ही कहा, ये लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि मैं सवाद बिन कारिब का ज्यादा क्यों पूछता हूं, तो मैं ये चाहता हूं सवाद बिन कारिब तुम आ गए हो, आज ना जरा इन सब को अपने ईमान लाने का वाकया सुनाओ। अब तवज्जो कीजिएगा, ईमान लाने का वाकया सुनाओ, मेरा रसूल कैसा है। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को लाखों करोड़ों अरबों खरबों सलाम। और हम क्या सलाम भेजेंगे, हम क्या दरूद भेजेंगे उस जात पर तब से जब तब भी नहीं था। बोलिए बोलिए क्या? जब तब भी नहीं था और तब तक जब तब भी नहीं होगा। खुदा की कसम, दरूद और सलाम खुदा पढ़ रहा है, पढ़ता रहेगा। आपके दर्जे बुलंद थे, बुलंद हो रहे हैं और कयामत तक बुलंद होते रहेंगे। हाज़रीन मोहतरम, हम तो अपने गुनाहों का मदावा करने के लिए उस आमिना के लाल का तज़किरा कर रहे हैं। हाज़रीन मोहतरम, क्या हुआ? अब वो वाक़या सुनाते हैं कि मैं ईमान कैसे लाया। कहते मैं हिंदुस्तान की सरजमीन पर था और उस ज़माने में मेरे पास एक जिन आया करता था। बोलिए कौन आया करता था? जिन आया करता था। और वो जिन क्या करता था? कहते हैं मैं सो रहा था, मेरे ख्वाब में जिन आया और उसने आके कहा, कुम या सवाद इब्न कारिब फफहम वाकिल इन कुंत ताकिलु इन्नहु कद बासा रसूलुल्लाह मिन लुवै इब्न खालिब। ए सवाद बिन कारिब, तू यहां सोया हुआ है, उधर मक्का की वादी में आमिना का लाल नबी आखिर ज़मा अल्लाह का रसूल बनकर आ गया हुआ है। तो आपकी विलादत के तज़किरे,
وہ جنات کرتے تھے آپ کی ولادت کے تذکرے۔ اب اپن دادا کیجئے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ، کہتے ہیں میں ہر سال سواد بن قارب کو اس لیے یاد کرتا تھا کیونکہ مجھے ان کی زبان سے ان کے ایمان لانے کا واقعہ سن کر بڑی راحت ملتی ہے جب میں یہ سوچتا ہوں نا کہ میرے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ہیں کہ جن کی آمد کے تذکرے ساری مخلوقات کرتی تھی۔ جب میں یہ سنتا ہوں کہ جن نے آ کے بھی میرے آقا کی خبر دی، کہتے ہیں مجھے یہ جملہ سن کے سینے میں بڑی ٹھنڈک پہنچتی ہے۔ یاد رکھ لیں محبوبوں کے تذکرے محب ہی کو اچھے لگتے ہیں، اور یہ کیسے محب تھے۔ آؤ میں دوسرے حصے میں داخل ہو گیا، یہ کیسے محب تھے۔ حاضرین محترم، آج میری گھڑی کا سیل نہیں ہے تو مجھے ذرا بتاتے رہیے گا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ پچھلے کوئی 15 دن سے مجھے اس میں سیل ڈلوانے کا ٹائم نہیں مل سکا، تو خیر آگے بڑھتے ہیں ہم، اللہ خیر کرے انشاءاللہ۔ حاضرین محترم، اب یہ پہلا حصہ میرا مکمل ہوا، میں اب آگے بڑھتا ہوں بڑی توجہ کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ۔ یہ کیسے محب تھے اور کس انداز میں اس ہمارے پیارے رسول سے محبت کرتے تھے، یہ بات تو آپ نے سیدنا فاروق اعظم کی سن رکھی ہے نا، کہ ایک دن حجر اسود کو چوم رہے تھے۔ ہمارے بابا جی بھی عمرہ پر جا رہے ہیں ماشاءاللہ، اللہ رب العزت قبول فرمائے، اور جو نہیں گیا آنے والے ربیع الاول سے پہلے اللہ سب کو لے جائے۔ حاضرین محترم، حجر اسود بوسہ دیا، بخاری و مسلم، اور پتہ ہے کہتے ہیں اے پتھر میں جانتا ہوں تو میرا نہ کوئی فائدہ کر سکتا ہے نہ تو میرا نقصان کر سکتا ہے، نفع و نقصان کا مالک اللہ کی ذات ہے، مگر اے حجر اسود مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ تو واقعی جنت کا پتھر ہے یا نہیں۔ ہمیں تو مصطفیٰ نے فرمایا کہ یہ جنت کا پتھر ہے، ہم نے مان لیا یہ جنت کا پتھر ہے۔ ہمیں تو مصطفیٰ نے بتایا کہ جو تجھے چھو لے تو سارے گناہ اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ پتہ نہیں تو کھینچتا ہے یا نہیں کھینچتا، ہم تو صرف آمنہ کے لال کی زبان پر یقین کرتے ہیں۔ فرمانے لگے اے پتھر سن، میں تمہیں کسی وجہ سے نہیں چوم رہا، میں تمہیں اس لیے چوم رہا ہوں کہ میں نے ایک بار محمد مصطفیٰ کو تمہیں چومتے ہوئے دیکھا ہے۔ یار کبھی ہم نے سوچا، ہم سمجھتے ہیں کہ صرف عمل سب کچھ ہے۔ یاد رکھ لیں عمل کی کوئی حقیقت نہیں اگر دل میں محبت رسول نہیں، عمل کی کوئی حیثیت نہیں اگر دل میں آمنہ کے لال کا مقام و مرتبہ نہیں۔ اب ذرا سنیے، اب وہی سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، میں آپ کے سامنے بڑی ایمان افروز حدیث پاک رکھ رہا ہوں، ذرا توجہ کیجئے گا، اور یہ حدیث پاک بھی بخاری و مسلم کی حدیث پاک کا نمبر ہے 6632۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا رہے ہیں، دائیں بائیں صحابہ کرام کا جھرمٹ ہے، یعنی ستارے ہیں، اور ان ستاروں میں چاند بن کے محمد مصطفیٰ چمک رہے ہیں۔ اب جب جا رہے ہیں ستاروں کے جھرمٹ میں آمنہ کے لال محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے بتائیے ذرا یہاں تک بات سمجھ آ گئی ہے؟ ذرا میرے ساتھ رہیے، اپنی توجہ، اپنے جذبات، اپنے خیالات، میں ذرا کسی اور وادی میں اب جانا چاہتا ہوں۔ حاضرین محترم، اب کیا ہے، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گفتگو کرتے ہوئے، پیار محبت کی باتیں کرتے ہوئے، اللہ کے دین کی باتیں کرتے ہوئے، پیار کا، اخوت کا، حقوق کا معاملہ کرتے ہوئے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں جا رہے ہیں۔ اچانک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مولا تاجدار کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں سن کر نہ کہنے لگے اے اللہ کے رسول، میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ جی میرے عمر، کیا بات ہے؟ بات یہ ہے کہ اس کائنات میں جتنا میرا مال ہے، جتنی میری اولاد ہے، جتنے میرے اسباب ہیں،
یہاں تک کہ کائنات میں جتنی نعمتیں پائی جاتی ہیں، میں عمر ان ساری نعمتوں سے بڑھ کر آپ کے ساتھ محبت کرتا ہے۔ لیکن اب عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کائنات میں جتنی چیزیں پائی جاتی ہیں ساری چیزوں سے بڑھ کر بس ایک میری جان ہے، اس سے زیادہ نہیں، بس جان سے پہلے جتنی چیزیں اس دنیا میں اہم ہیں نا، ان ساری چیزوں سے بڑھ کر میں عمر آپ سے محبت کرتا ہے۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لمحے فرمایا، عمر یاد رکھ تیرا ایمان ابھی کامل نہیں ہوا۔ اب یاد رکھ، توجہ سے ایک نقطہ سمجھیں، بتانے والا کون ہے؟ عمر۔ اور ادھر ایمان کی گواہی دینے والے کون ہیں؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت عمر فاروق، جن کا عمل حد سے زیادہ، جن کے قرآن کی تلاوت حد سے زیادہ، جن کے روزے، جن کی زکاتیں، جن کی عبادتیں، جن کا جہاد، سب کچھ تھا، ایک چیز نہیں تھی اس لمحے۔ کون سی؟ فرمایا میں بس اپنی جان ایک کو چھوڑ کر باقی ہر شے سے بڑھ کر آپ سے محبت کرتا ہوں۔ عمل بھی ہیں، روزے بھی ہیں، عبادتیں بھی ہیں، جہاد بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن اپنی جان سے بڑھ کر آپ سے محبت نہیں، اس کے علاوہ ہر شے سے بڑھ کر ہے۔ آقا فرما رہے ہیں، عمر سب کچھ کر لیا ہے، یاد رکھ ابھی تک بھی تیرا ایمان مکمل نہیں ہوا۔ جیسے یہ جملہ سنا، اسی لمحے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض گزار ہوئے، کہنے لگے اگر آپ کا، ہائے ہائے ہائے، بڑی محبت کے ساتھ ذرا یہ جملہ سنیے گا۔ ادھر آقا علیہ السلام نے فرمایا، عمر سارا کچھ کر لیا مگر اپنی جان سے بڑھ کر میں محمد سے محبت نہیں تو تیرا ایمان مکمل نہیں ہے۔ یہ جملہ سننے کی دیر تھی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک عجیب وجع طاری ہوا، کہنے لگے میں نے اس جان کو کیا کرنا جو آمنہ کے لال کی ذات پر قربان نہ ہو جائے۔ کہنے لگے خدا کی قسم اے اللہ کے رسول، آپ نے مجھے یہ بتایا، خدا کی قسم عمر فاروق اس لمحے کے بعد اپنی جان سے بھی بڑھ کر آمنہ کے لال کے ساتھ محبت کرتا ہے۔ جب یہ گارنٹی دی تب آقا علیہ السلام نے فرمایا، ہاں عمر اب تیرا ایمان مکمل ہو گیا ہے۔ دوستو، یہ صحابہ کرام کے ساتھ بخاری و مسلم، آقا علیہ السلام کو کیا پتہ نہیں تھا کہ عمر نماز پڑھتا ہے، عمر قرآن پڑھتا ہے، عمر جہاد کرتا ہے، عمر زکوٰۃ دیتا ہے، عمر سارے نیک کام کرتا ہے؟ کیا یہ پتہ نہیں تھا؟ بھئی سب کچھ پتہ تھا، مگر ایمان نماز روزے کو قرار نہیں دیا، ایمان اس شے کو قرار دیا کہ جان جاتی ہے تو چلی جائے، آمنہ کے لال کی محبت کو دل سے بھلایا۔ یہ 12 ربیع الاول وہ ایمان کی چنگاری دلوں میں پھر زندہ کرنے کے لیے آتی ہے۔ جب تک امت مسلمہ 1000 سال تک راج کرتی رہی، خدا کی قسم ایک ہی خوبی تھی مسلمانوں کے پاس کہ وہ ہر شے سے بڑھ کر، جان سے بھی بڑھ کر آمنہ کے لال محمد مصطفیٰ سے محبت کیا کرتے۔ شرک بدعت کے فتوے نہ تھے، فقط آمنہ کے لال کے تذکرے تھے۔ ان فتووں نے خدا کی قسم امت مسلمہ کو برباد کر دیا۔ ہم پچھلے 300 سال سے ذلت کی تباہیوں میں ہیں، گمراہی میں ہیں، زوال میں ہیں۔ دوبارہ اگر اٹھ کے جینا چاہتے ہیں تو 12 ربیع الاول کا پیغام یہی ہے کہ اپنے دلوں میں محبت رسول کی وہ چنگاری پیدا کرنا ہوگی جو کہیں صدیق اکبر کی بارگاہ میں تھی، کہیں فاروق اعظم کی بارگاہ میں تھی، کہیں کل صحابہ کرام کی بارگاہ میں تھی۔ خدا کی قسم یہ صحابہ کا عالم تھا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آقا علیہ السلام کے صحابی تھے، کیا ہوا؟
एक दिन कुर्बान जाऊं, बड़ी मोहब्बत से ये हदीस पाक सुनिए, बात कर रहे थे किसी जगह पर और बात करते करते ऐसी बात पे भी मुस्कुरा पड़े जिस बात पे मुस्कुराने की कोई जरूरत न थी। जा रहे थे, अचानक एक जगह आई और उस जगह पर खड़े होकर मुस्कुराने लगे। आपसे पूछा, अब्दुल्ला इब्ने मसूद, ना कोई मौका, ना कोई महल, ना कोई बात, इस जगह पे आप पहुंचे हैं तो मुस्कुराने लग गए, क्या माजरा है? कहते हैं क्या बताऊं, एक वक्त था आमिना के लाल हमारे दरमियान मौजूद थे, इस जगह से गुजर रहे थे, मैंने उन्हें किसी बात पर मुस्कुराते देखा था, बस मैं अपने आका और मौला की अदा को अदा कर रहा हूं। यार ये क्या है ये सहाबा किराम? मुझे बताइए कि आका अलैहिस्सलाम की अदा को अदा करना, बस कि आका मुस्कुराए मैं भी मुस्कुरा पड़ूं, ये मोहब्बत के सिवा कुछ और है? ये महबूब की अदाओं को निभा। आगे चलते हैं, हजरत काजी याज लेकर आए, हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु, कहते हैं सफर पर जा रहे थे, अचानक अपनी ऊंटनी को एक जगह पे घुमाने लग गए। लोगों ने कहा आगे जाना है, आप इस जगह पे ऊंटनी को घुमाने लग गए, कुर्बान जाऊं। आपने फरमाया मुझे ये तो मालूम नहीं कि मैं यहां क्यों घुमा रहा हूं, बस तुम्हें एक बात बताता हूं, मैंने एक मर्तबा ताजदारे कायनात को इस जगह पर किसी बात की वजह से मैंने देखा कि उनकी ऊंटनी ने यहां चक्कर लगाए थे, मैं बस उसी अदा को अदा करके अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहा हूं। इसमें कौन सी नमाज है, इसमें कौन से रोजे, इसमें कौन सा सवाब है? हाज़रीन मोहतरम, सहाबा किराम को पता था कि ईमान की नेमत सारे अमाल में नहीं है, ईमान की नेमत फकत आमिना के लाल के साथ मोहब्बत में है। दोस्तों ये वो मोहब्बत है, ये वो अदब है जो ईमान की असल है। हाज़रीन मोहतरम, बताइए ज़रा क्या टाइम हुआ? 50 हो गए। बात को ख़त्म करते हुए सिर्फ ये बात अर्ज कर देता हूँ, चलो आओ हाज़रीन मोहतरम, ये माह मीलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें पैगाम देने आता है कि हम अपने दिलों को मोहब्बत रसूल का गहवारा बनाएं, और क्यों ना बनाएं। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में मुतअद्दद मुकामात पर खुशखबरियाँ हमारे लिए सुनाई। बोलिए किन के लिए? हमारे लिए सुनाई। और ये जुमला सुनो, ईमान ताज़ा करो और उसके बाद ऐलान करना है, बात ख़त्म। तवज्जो कीजिएगा, आका अलैहिस्सलाम ने मुतअद्दद बार खुशखबरियाँ सुनाई कि मेरे सहाबा, मेरे बाद ऐसे लोग आएंगे, मेरे बाद ऐसे लोग आएंगे कि जिनकी दिल की कैफियत ये होगी कि लोगों मुझसे मेरा माल भी ले लो, मेरी जान भी ले लो, बस आमिना के लाल के चेहरे की एक झलक दिखा दो। इसका मतलब यह है कि अगर आज हमारी ये कैफियत हो जाती है, और अल्हम्दुलिल्लाह अमल चाहे थोड़े ही सही, मगर मुसलमान जितने गए गुजरे भी क्यों ना हो, खुदा की इज्जत की कसम, आमिना के लाल के चेहरे की ज़ियारत के लिए मेरी और आपकी, हम सब की एक ही कैफियत है। ए अल्लाह के रसूल, हम आपको गवाह बनाकर, हम अल्लाह को गवाह बनाकर मस्जिद में ये कहते हैं कि खुदा की कसम, खुदा की कसम, हमसे हमारा माल ले लो, जान ले लो, पर एक मर्तबा आमिना के लाल के चेहरे की ज़ियारत करवा दो। ये वो ताजदार कायनात हैं जो हमारे लिए फरमा के गए कि मेरे सहाबा, तुम्हें मुबारक हो एक मर्तबा मुबारक हो कि तुमने मुझे देखा और मुझ पर ईमान लाए। अगला जुमला सुनो और मुकद्दर करो और रश्क करो अपने मुकद्दर पर। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे सहाबा, तुम्हें एक मर्तबा मुबारक हो, तुमने मुझे देखा और ईमान लाए। 7 मर्तबा मुबारक हो उन्हें जिन्होंने मुझे देखा नहीं होगा, फिर भी मेरी मोहब्बत का गुलदस्ता सीनों में सजा के फिर रहे होंगे। 7 मर्तबा मुबारक हो उन्हें।
دوستو اگر ہم مبارک کے مستحق بننا چاہتے ہیں، ایمان کی نعمت کو پانا چاہتے ہیں، تو ہمیں دلوں میں محبت رسول کو پیدا کرنا ہوگا، محبت رسول کو پیدا کرنا ہوگا۔ آؤ محبت رسول کا اظہار نماز سے بھی ہوتا ہے، عمل سے بھی ہوتا ہے، مگر ان سارے اعمال کے ساتھ ساتھ سب سے بڑھ کر اس وقت میلاد پاک کا پیغام یہ ہے کہ پورا پاکستان سیلاب کی زد میں ہے۔ بولیے کیا ہے؟ پتہ ہے نا، یہ ہم تو یہاں رہتے ہیں نا لاہور میں، اس لیے بچ گئے ہیں، ورنہ میں تو جاتا رہتا ہوں، ان دنوں میں بھی گیا ہوں، کل بھی پرسار طرف جانا ہے، گیا ہوں، اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ رات کو کروڑ پتی تھے لوگ، صبح اٹھے تو کنگال تھے، ان کے جانور بہ گئے، مویشی بہ گئے۔ انہیں میلاد کے موقع پر ہماری مدد کی ضرورت ہے۔ آؤ میں 2 اعلان کرتا ہوں۔ پہلا اعلان یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے ہر سال پچھلے 42 سال سے مینار پاکستان کے سائے تلے عالمی میلاد کانفرنس ہوتی ہے، جہاں عالم عرب سے بڑے بڑے شیوخ مینار پاکستان کے سائے میں آتے ہیں، اور پھر شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری ان کا خطاب بھی ہوتا ہے۔ اس مرتبہ ہم وہ میلاد کانفرنس نہیں کر رہے، وہ کروڑوں روپے جو اس میلاد کانفرنس پہ لگنے تھے وہ سارے کے سارے ہم نے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تحت سیلاب زدگان کی مدد پر لگائے ہیں۔ پہلا اعلان تو یہ ہے کہ ہم ان دکھی مصیبت میں گھرے مسلمانوں کی مدد کریں، اور آپ میں سے جو کوئی بھی اس معاملے میں، یہ ہے میلاد کا پیغام، یہ ہے میلاد والے کا پیغام کہ آپ میں سے جو کوئی بھی ان دکھی احباب کی مدد کرنا چاہے تو وہ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ذریعے تعاون کرنا چاہے تو آپ مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اپنی تمام خدمات آپ ان تک پہنچا سکتے ہیں۔ لیکن میری خواہش یہ نہیں ہے کہ آپ مجھے پیسے دیں اور میں منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ذریعے پہنچاؤں۔ میں میلاد کا ایک درد اور پیغام آپ تک لے کر آیا ہوں۔ میں یہ چاہتا ہوں، میری خواہش یہ ہے کہ کیوں نہ پورا محلہ رسول پورا 12 ربیع الاول کے دن کل ایک ایسا اہتمام کرے کہ ہم سارے مل کر ایک ٹرک سامان کا بھریں۔ چلو نیت کرو نا یار، ایک ٹرک، اور اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، ڈیرے پر اہتمام ہو سکتا ہے، پورا محلہ جمع کروائے، پیسے دے سکتے ہیں پیسے دیں، کمبل، کپڑے، بھئی جو ساز و سامان ہے جو آپ خرید کے دینا چاہیں، خواہش کاش ایسے محلہ رسول پورا کر لے کہ ایک ٹرک سامان کا جمع ہو، اور ہم منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کی بجائے جو ادھر دینا چاہے ست بسم اللہ، نہیں دینا چاہتے اس مسجد کی طرف سے زیادہ دور بھی نہیں، یہ چونگ میں خیمہ بستی بنی ہوئی ہے، وہاں نوجوان اس محلے کے ملے، میں آپ کے ساتھ ہر طرح کی خدمات دینے کے لیے تیار ہوں۔ میرے پورے ہفتہ آگے مہینہ روزانہ خطابات ہے، میں ترک کر دوں گا، آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں۔ عہد کرو کہ 12 ربیع الاول کا دن ہے، پاکستان کے غریب لوگ جن کا سب کچھ بہ گیا، ہم ان کا درد محسوس کریں، زیادہ نہیں تو ایک ٹرک سامان یہاں سے تیار کریں، بھر کر غریبوں کو دے کر آئیں، پتہ چلے ان کے چہروں پر جب مسکراہٹ آئے گی، پتہ چلے گا کہ 12 ربیع الاول کو آمنہ کلال دنیا میں تشریف لے آیا ہے۔ جھنڈیاں لگا کے سارا کام کر کے ہم کرتے ہیں، ذرا اس دفعہ اس انداز میں بھی منا کر دیکھتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ کل رات انشاءاللہ ہماری جامع مسجد میں سالانہ جو محفل پاک میلاد النبی کی ہوتی ہے وہ کل رات انشاءاللہ عشاء کی نماز کے بعد ہوگی، جس میں خطاب قبلہ والد گرامی کریں گے، قرائے کرام نعت خان تشریف لائیں گے، مختصر محفل ہوگی، لیکن تمام احباب سے درخواست ہے عشاء کی نماز یہاں پڑھیں تاکہ ہم آمنہ کے لال کے تذکرے بھی کریں، اور میری تجویز پسند آئے تو کوشش کریں تاکہ ہم یہاں سے ٹرک سامان کا ان ضرورت مندوں کے لیے بھیج سکیں اپنی مسجد کی طرف سے۔ اللہ رب العزت اگر توفیق نہیں دی، دعا ہے توفیقات دے دے، اور اگر دے رکھی ہے تو اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔